अस्सलामुअलैकुम। ग्रेट न्यूज़ के साथ मैं हूं असद इम्तियाज़। सबसे पहले ग्रेट हेडलाइंस। वज़ीर आज़म इमरान खान का अमीर कुवैत के इंतकाल पर अफसोस का इजहार। वज़ीर आज़म का अमीर कुवैत की वफ़ात पर वली-ए-अहद शाही ख़ानदान और कुवैती अवाम से इज़हार ताज़ियत। पाकिस्तान कुवैत ताल्लुकात में बेहतरी के लिए अमीर कुवैत के किरदार को हमेशा याद रखा जाएगा। वज़ीर आज़म। गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात के हवाले से भारतीय वज़ारत ख़ारजा के गैर ज़िम्मेदाराना बयानात का मामला। इस्लामाबाद में निजी शोबे की जानिब से पहली बार LNG दरामद से मुताल्लिक तकरीब। मुआवने ख़ुसूसी पेट्रोलियम नदीम बाबर का तकरीब से खिताब। पाकिस्तान के मजमूई टैक्स मुआसिल में से 25% टैक्स पेट्रोलियम के शोबे से आते हैं। पेट्रोलियम कंपनियों के शेयर होल्डर स्टॉक मार्केट के मजमूई शेयर्स का बड़ा हिस्सा हैं। वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी का कुवैत के हुक्मरान शेख सबा अल हामद अल जाबिर अल सबा के इंतकाल पर इजहार अफसोस। अमीर कुवैत के इंतकाल पर शाही ख़ानदान, कुवैती हुकूमत और अवाम के साथ इजहार ताज़ियत। अमीर कुवैत शेख सबा अल हामिद अल सबा इंतकाल कर गए। शेख सबा अल हामिद अल सबा की उम्र 91 बरस थी। तरक्की के लिए सरमाए की फराहमी से मुताल्लिक अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का सरबराह इजलास। वज़ीर आज़म इमरान खान का वीडियो लिंक के ज़रिए इजलास से खिताब। कोरोना वबा की दुनिया पर गैर मामूली असरात हुए। तबी और मुआशी एमरजेंसी से निपटने के लिए वबा पर काबू पाना ज़रूरी है। वज़ीर आज़म ने मौलाना ताहिर अशरफी को मजहबी हमआहंगी के लिए नुमाइंदा ख़ुसूसी मुकर्रर कर दिया। मौलाना ताहिर अशरफी को एजाज़ी तौर पर नुमाइंदा ख़ुसूसी मुकर्रर किया गया है। सरबराह पाक बहरिया एडमिरल ज़फ़र महमूद अब्बासी ने आज एयर हेडक्वार्टर्स इस्लामाबाद का दौरा किया। इनकी आमद पर सरबराह पाक फ़िज़ाइया एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खान ने इनका इस्तकबाल किया। पाक फ़िज़ाइया के एक चाको चौबंद दस्ते ने इन्हें गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। वज़ीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल खान से गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर की वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट में मुलाकात में दोनों रहनुमाओं के दरमियान बैनुल सूबाई हमआहंगी के फ़रोग़ समेत बामी दिलचस्पी के अमूर और दीगर अमूर पर तबादला ख्याल। भारतीय फ़ौज की LOC के बारो और तंथर सेक्टर में इश्तियाल अंगेज़ी। भारतीय फ़ौज की जानिब से शहरी आबादी को निशाना बनाया गया। 15 साला नौजवान शहीद, 4 शहरी ज़ख्मी। पाक फ़ौज की जानिब से मुअस्सर जवाबी कार्रवाई। फायरिंग करने वाली चौकियों को निशाना बनाया गया। एहतसाब अदालत में मनी लॉन्ड्रिंग और आमदन से ज़ायद असासों के केस की समाअत। शहबाज शरीफ के जिस्मानी रिमांड के लिए नैब की दरख्वास्त पर फैसला महफूज। वज़ीर आज़म इमरान खान ने नवाज शरीफ को वापस लाने का टास्क दे दिया। वज़ारत ख़ारजा और FIA को टास्क सौंपे गए। शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी APC के फैसलों को मफलूज करने के लिए की गई। मरियम औरंगज़ेब का शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी पर रद्द अमल। अरब और इसराइल में बढ़ती मोहब्बत और राव रस्म। अरब फुटबॉल क्लब में इसराइली फुटबॉलर की शमूलियत। अली ज़फ़र के खिलाफ जाली Me2 मुहिम का ड्रॉप सीन। FIA साइबर क्राइम विंग ने मीशा शफ़ी और इफ़त उमर समेत 9 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया। जेलों में तहरीक इंसाफ का मकामी रहनुमा पुलिस हिरासत में जहां बाग। मुतवफ़ी के भाई का पुलिस पर तशद्दुद करके मारने का इल्ज़ाम।
لیجنڈ بالی ووڈ اداکار یوسف خان المعروف دلیپ کمار کی پاکستانی رہائش کے بطور تاریخی عمارت تحفظ پر ان کی اہلیہ اداکارہ سائرہ بانو کا حکومت پاکستان کا شکریہ۔ لیگی اراکین پنجاب اسمبلی کی وزیر اعلیٰ عثمان بزدار سے ملاقات، نواز شریف کا بیانیہ مسترد کرنے والے نون لیگ کے رکن اسمبلی بھی شامل۔ پختونخوا پولیس نے پشاور یونیورسٹی میں طالبات کے سامنے فحش حرکات اور نازیبا اشارے کرنے والے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ شوکت خانم ہسپتال پر الزامات، عدالت کی جانب سے حنیف عباسی پر بھاری جرمانہ عائد۔ چکوال میں پولیس اہلکاروں نے کم سن بچے کو چرس والے سگریٹ بھرنے پر لگا دیا۔ نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کے تحت اس ہفتے سے گھر بنانے کے لیے بینکوں کی جانب سے قرض دیے جانے کا آغاز ہوگا۔ معروف مزاحیہ اینیمیٹڈ سیریز فیملی گائے میں پی ایس ایل سے متعلق چٹکلا انٹرنیٹ صارفین کی توجہ کا مرکز۔ خبردار، ہوشیار، احتیاط کیجیے، راولپنڈی میں اے ٹی ایم اسکیمنگ ڈیوائس پکڑی گئی، درجنوں شہری اپنے پیسوں سے محروم۔ مودی سرکار فسطانیت کی معراج پر، حقوق کی عالمی تنظیم ایمنسٹی انٹرنیشنل کو ہی ڈرا دھمکا کر بینک اکاؤنٹس منجمد کر کے ملک میں کام کرنے پر مجبور کر دیا۔ طلال چودھری نے تنظیم سازی کا جھوٹ بولا، نون لیگی تحقیقاتی کمیٹی کا انکشاف۔ عمران خان اونچے ہتھکنڈوں پر اتر آئے، ہم پہلے بھی سرخرو ہوئے تھے، اب بھی اللہ کے فضل سے۔ شہباز شریف کی گرفتاری پر شہباز شریف کے مفرور صاحبزادے سلمان شہباز کا رد عمل۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ پر نجم سیٹھی کے یو ٹرن، دیکھیے جب پاکستان سٹاک مارکیٹ اوپر جا رہی تھی تب نجم سیٹھی کیا کہا کرتے تھے، اور گزشتہ روز سٹاک مارکیٹ گری تو نجم سیٹھی نے کیا کہا۔ اگر ہم بگڑ گئے تو امریکہ کا جو حال افغانستان میں ہوا ہے وہی حال تمہارا کر دیں گے، مولانا فضل الرحمان۔ ہم کور کمانڈر کے گھر کے سامنے احتجاج کریں گے، ان کو سبق سکھائیں گے، ہم کچے چلے نہیں، ہم ڈرنے والے نہیں۔ انہوں نے بھڑوں کے چھتے میں ہاتھ ڈالا، مولانا فضل الرحمان کے بھائی مولانا عطاء الرحمان کی دھمکیاں۔ پاکستانی طلباء کے لیے خوشخبری، امریکہ نے کرونا وائرس کے باعث معطل سٹوڈنٹس ویزا سروس بحال کر دی۔ سپریم کورٹ نے امریکی صحافی ڈینیل پرل کے قتل میں ملوث ملزمان کی بریت کے خلاف سندھ حکومت کی اپیلیں منظور کرتے ہوئے رہائی مؤخر کر دی۔ قوم یہ توقع کر رہی تھی کہ عاصم باجوہ کو پکڑا جائے گا، ان سے پوچھ گچھ کی جائے گی، لیکن انہوں نے شہباز شریف کو پکڑ لیا۔ نواز شریف کا عاصم باجوہ سے متعلق سوال پر رد عمل۔ شہباز شریف اندر گئے، کل ہم سب نے اندر جانا ہے، ایک دن یہ سب ہونا ہی ہے۔ شہباز شریف کی گرفتاری پر آصف زرداری کا رد عمل۔ ترک فضائیہ کے F-16 طیارے نے آرمینیا کا روسی ساختہ جدید Su-25 جنگی طیارہ مار گرایا، حملے میں آرمینیائی فائٹر جیٹ کا پائلٹ بھی ہلاک۔ لاہور موٹر وے زیادتی کیس میں پیش رفت، متاثرہ خاتون نے ملزمان کو شناخت کرنے اور بیان دینے پر رضامندی ظاہر کر دی۔ شہباز شریف کی گرفتاری سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے، اپوزیشن جماعتوں کی پریس کانفرنس۔ اپوزیشن جماعتوں کا 11 اکتوبر کو PDMA کے تحت پہلا جلسہ کا اعلان۔ نون لیگ عہدیدار عسکری قیادت اور ایجنسیوں کے لوگوں سے ملاقات نہیں کر سکتے، لندن میں موجود نون لیگ کے قائد نواز شریف کے حکم پر مسلم لیگ نون کا آفیشیل ہدایت نامہ جاری۔
सिंध में कोरोना वायरस फिर से तेजी से बढ़ने लगा, एक ही दिन में 400 से ज़ायद केसेस रिपोर्ट। अगर तलाल चौधरी वाक़े की वीडियो सामने ना आती तो नून लीग का मंसूबा था कि एजेंसियों पर इल्ज़ाम लगा देते कि नामालूम अफराद इसे मार पीट कर चले गए। जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब। कश्मीर लाया है 150 रुपए तक की शानदार बचत। कश्मीर कुकिंग ऑयल और बनस्पति, खाना तो बहाना है। खाना बनाना और खिलाना किसी एक का काम नहीं। And it all begins from someplace really special. From the egg to truly great tasting chicken. The Chicken Specialist.